फैसलाबाद में पुलिस को मतलूब यूएई से गिरफ्तार कर लिए गए हैं। फैसलाबाद एयरपोर्ट पर एफआईए इमिग्रेशन ने अगवा और ज्यादती के मुलजिमों को फैसलाबाद पुलिस के हवाले कर दिया। मुलजिमान की हवालगी इंटरपोल इस्लामाबाद के इंटरपोल यूएई के साथ करीबी राब्ताकारी की वजह से मुमकिन हुई है। आपको अपडेट कर रहे हैं। फैसलाबाद पुलिस को मतलूब 3 मुलजिम यूएई से गिरफ्तार कर लिए गए। फैसलाबाद एयरपोर्ट पर एफआईए इमिग्रेशन ने अगवा और ज्यादती के मुलजिमों को फैसलाबाद पुलिस के हवाले कर दिया। मुलजिमान की हवालगी इंटरपोल इस्लामाबाद की इंटरपोल यूएई के साथ करीबी राब्ताकारी की वजह से मुमकिन हुई। अहम खबर दे रहे हैं आपको। फैसलाबाद पुलिस को मतलूब 3 मुलजिम यूएई से गिरफ्तार कर लिए गए हैं। फैसलाबाद एयरपोर्ट पर एफआईए इमिग्रेशन ने अगवा और ज्यादती के मुलजिमों को फैसलाबाद पुलिस के हवाले कर दिया। मुलजिमान की हवालगी इंटरपोल इस्लामाबाद की इंटरपोल यूएई के साथ करीबी राब्ताकारी की वजह से मुमकिन हुई है। फैसलाबाद में जुर्म करके बैरून मुल्क छुपने की कोशिश नाकाम बना दी गई। अगवा और ज्यादती के 3 मुलजिमान यूएई में गिरफ्तारी के बाद फैसलाबाद में मुंतकिल हो गए। फैसलाबाद एयरपोर्ट पर 3 मुलजिम पुलिस के सपुर्द। आपको अपडेट कर रहे हैं। फैसलाबाद में जुर्म करके बैरून मुल्क छुपने की कोशिश नाकाम बना दी गई। अगवा और ज्यादती के 3 मुलजिम यूएई में गिरफ्तारी के बाद फैसलाबाद मुंतकिल हो गए। इसी हवाले से बात करने के लिए मौजूद है हमारे साथ सईद अहमद। सईद, इन्हें दुबई में कब गिरफ्तार किया गया और फैसलाबाद कब लाया गया और किन किन केसेस में ये मतलूब थे, हम यही जान लेते हैं सईद अहमद से। सईद, इस हवाले से क्या अपडेट्स हैं आपके पास, तफसीलान आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, एफआईए एनसीबी इंटरपोल पाकिस्तान की जो है वो आज कार्रवाई अमल में लाई है, जिसके नतीजे में एफआईए इंटरपोल पाकिस्तान ने फैसलाबाद पुलिस को मतलूब 3 मुलजिमान को जो है वो यूएई से गिरफ्तार है वो कर लिया है। मुलजिमान को यूएई से गिरफ्तार करके फैसलाबाद एयरपोर्ट है वो भी मुंतकिल कर दिया गया है आज। और गिरफ्तार मुलजिमान जो है वो फैसलाबाद पुलिस को है वो मतलूब थे। और जराये का ये कहना है कि गिरफ्तार मुलजिमान में मोहम्मद जिशान, मोहम्मद उस्मान और मोहम्मद सकलैन पर नामी 3 पाकिस्तानी बाशिंदे हैं वो शामिल हैं। मुलजिमान के खिलाफ जो अगवा और दूसरी जाति के तहत मुकदमा थे वो दर्ज थे और मुतलका पुलिस की दरखास्त पर एफआईए एनसीबी इंटरपोल पाकिस्तान ने जो है मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए रेड नोटिस है वो जारी किए हुए थे। और बाद अदा एफआईए इमिग्रेशन ने मुलजिमान को फैसलाबाद पुलिस के हवाले है वो आज कर दिया है। जराये का ये कहना है कि मुलजिमान की हवालगी जो है वो इंटरपोल इस्लामाबाद के इंटरपोल यूएसी के साथ करीबी राब्ताकारी की वजह से है वो मुमकिन हुई है। और इस नतीजे में जो तीनों मुलजिमान हैं जो वो फैसलाबाद पुलिस को मतलूब थे वो गिरफ्तार करने के बाद आज फैसलाबाद पुलिस के हवाले है वो कर दिया गया है। जी सईद अहमद हमारे साथ ही रहेगा। सईद अहमद बताते कि यूएई से करीबी राब्ते की वजह से गिरफ्तारी मुमकिन की गई है। आपको अहम खबर दे रहे हैं, फैसलाबाद में जुर्म करके बैरून मुल्क छुपने की कोशिश नाकाम बना दी है। मुत्तहिदा अरब इमारात से फैसलाबाद वापस लाए गए इश्तिहारी मुलजिमों की तफसीलात सिटी 41 ने हासिल कर दी हैं। मुलजिम जिशान और उस्मान के खिलाफ थाना चक झुमरा में ज्यादती का केस है, जबकि मुलजिम सकलैन थाना साहिवाला को अगवा के मुकदमे में कई साल से मतलूब था। मुलजिम को मुतालिका थानों के हवाले करके तफ्तीश काम शुरू कर दिया गया है। आपको बता रहे हैं मुत्तहिदा अरब अमारात से फैसलाबाद वापस ला गए इश्तिहारी मुलजिमों की तफसीलात सिटी 41 ने हासिल कर ली हैं। आपको अपडेट करें, तीनों इश्तिहारी मुतलका थानों के हवाले कर दिए गए हैं, तफ्तीश शुरू कर दी गई है। आपको बता रहे हैं मुत्तहिदा अरब अमारात से फैसलाबाद वापस लाए गए इश्तिहारी मुलजिमों की तफसीलात सिटी 41 ने हासिल कर ली हैं। मुलजिम जिशान और उस्मान के खिलाफ थाना चक झुमरा में ज्यादती का केस है। इस हवाले से मजीद जानेंगे हम तैयब मकबूल से। जी तैयब, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, फैसलाबाद पुलिस को मतलूब कई साल से इश्तिहारी उस्मान, जिशान और सकलैन को यूएई से इंटरपोल ने गिरफ्तार करके फैसलाबाद पुलिस के हवाले कर दिया है। फैसलाबाद से 2 सब इंस्पेक्टर रैंक के ऑफिसर को यूएई बुलाया गया था, वहां पर इनके हवाले किया गया। जो मुलजिमान उस्मान और निशान गिरफ्तार हुए हैं उनके खिलाफ 2018 में थाना चक झुमरा में कम सिंह बच्चे के साथ ज्यादती और उसकी नाजेबा वीडियोस बनाकर वायरल करने का केस था। 6 मुलजिमान नामजद थे, 4 मुलजिमान गिरफ्तार कर लिए गए थे, जबकि उस्मान और निशान बैरून मुल्क फरार हो गए थे। इसी तरह मोहम्मद सुकलैन के खिलाफ थाना साहियावाला में 2021 में 14 साल नौजवान को अगवा करने का केस था। 3 मुलजिमान उसमें नामजद थे, 2 गिरफ्तार कर लिए गए थे, जबकि सकलैन
बैरून मुल्क फरार हो गया था। फैसलाबाद पुलिस को जैसे ही इन तीनों मुलजमान के बैरून मुल्क फरार होने की इत्तला मिली, उनको सबसे पहले इश्तिहारी करार दिया गया और उनके रेड नोटिस जारी करने के लिए आईजी पंजाब की तवज्जो से वजारत दाखिला को मरासला भिजवाया गया। वजारत दाखिला ने उसका रेड वारंट जारी करके इंटरपोल से गिरफ्तारी की इस्तदा की थी। चंद रोज कबल इनको इंटरपोल ने यूएई से मुत्तहिदा अरब अमारात से गिरफ्तार करके वजारत दाखिला को इतला दी, जिसके बाद वजारत दाखिला के हुक्म पर फैसलाबाद के 2 ऑफिसर यूएई गए हैं, जिन्होंने उनको अपनी तहजील में लिया। अब उनको इस्लामाबाद एयरपोर्ट के जरिए फैसलाबाद मुंतकिल कर दिया गया है और तीनों इश्तिहारियों को मुतलका थानों के हवाले करके मजीद तफ्तीश का अमल भी शुरू कर दिया गया है। जी तो ये बता रहे थे कि मजीद तफ्तीश का अमल शुरू कर दिया गया है। आईजी की जानिब से रेड नोटिस के लिए आईजी ने मुरासले भेजे थे। 2021 में उस्मान मुल्जिम पर अगवा के केसेस भी थे। हमारे साथ मौजूद थे हमारे नुमाइंदे तैयब मकबूल, हमारे साथ सईद अहमद भी मौजूद थे। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की क़यादत में पंजाब हुकूमत की काविशें रंग ले आई हैं। पंजाब में 10 बरस के बाद तकरीबन 45 लाख एकड़ से ज़ायद रकबे पर कपास काश्त, 15 जून तक 50 लाख एकड़ रकबे पर कपास की बुआई का हदफ। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास, इस हवाले से बात कर लेते हैं इमरान असलम से। इमरान, क्या अपडेट्स हैं आपके पास? जी बिल्कुल, निगरान वज़ीर पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ। इजलास में पंजाब में कपास के हवाले से जो है आम अमूर पर ब्रीफिंग दी गई, क्योंकि पंजाब में जो मीटिंग में कोट किया गया 10 बरस के बाद करीब 45 लाख एकड़ से ज्यादा रकबे पर कपास काश्त की गई और 15 जून तक 50 लाख एकड़ रकबे पर जो है वो कपास की बुआई का हदफ जो है वो किया गया है। और निगरान वज़ीर पंजाब को जो है वो कपास की बुआई की रिपोर्ट भी पेश की गई, जिसमें वज़ीर की जानब से अजहार इत्मीनान किया गया। फैसलाबाद साहिवाल सरगोदा में कपास की बुआई का हदफ 100% हासिल किया गया। अजलास में ब्रीफिंग दी गई है कि तमाम चीजें वसायल बरकार लाते हुए हदफ हासिल किया जाएगा, जबकि निगरान वज़ीर ने सूबा भर में जाली जरिए अद्वियात की रिसात के लिए भरपूर क्रैकडाउन का हुक्म दिया और आईजी पंजाब को जाली पेस्टिसाइड के लिए क्रैकडाउन की निगरानी और रोजाना मीटिंग करने की हदायत भी जारी की गई हैं। अजलास में फैसलाबाद के कमिश्नर्स और सूबा भर के डिप्टी कमिश्नर्स भी बजरिए वीडियो लिंक शरीक थे। जी इमरान हमारे साथ मौजूद थे, बता रहे थे कि वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का कपास की बुआई के ज़ेरे काश्त रकबे पे इजाफे पर इत्मीनान का इजहार सामने आया है। इस हवाले से इमरान हमें अपडेट कर रहे थे। बहुत शुक्रिया इमरान आपका। एग्रीकल्चर इनकम टैक्स जमा करने में जंग रीजन भर में सबसे पीछे। फैसलाबाद में भी सिर्फ 40% एग्रीकल्चर इनकम टैक्स जमा किया जा सका। जिला भर चिन्योट एग्रीकल्चर इनकम टैक्स का 92% जमा करके, जबकि तोबा टेक सिंह इंतजामिया 82% एग्रीकल्चर इनकम टैक्स जमा करके दूसरे नंबर पर आ गई। कमिश्नर सिल्वर सईद ने फैसलाबाद और जंग और फैसलाबाद इंतजामिया के रवा माली साल के इख्तिताम से कबल एग्रीकल्चर इनकम टैक्स का हदफ 100% मुकम्मल करने की हिदायत कर दी। हिदायत के बारे में जानेंगे वकास बेग से। वकास बताएगा। जी बिल्कुल, डिवीजन फैसलाबाद का कोई जिला भी रवा माली साल में ज़रई इनकम टैक्स की 100% वसूली जो है वो मुकम्मल नहीं कर सका। इस हवाले से मैं बताते चलूँ कि ज़रई इनकम टैक्स की वसूली में 79% रिकवरी के साथ जो है चिन्योट पहले नंबर पर रहा, जबकि जिला टोबा टेक्सिंग 74% रिकवरी के साथ दूसरे नंबर पर रहा। लेकिन जंग जो है वो सबसे पीछे रहा इस तमाम तर रिकवरी के अंदर, जिसमें कमिश्नर सिल्वर सईद की जानिब से यह हिदायत जारी की गई है चारों इजला के डिप्टी कमिश्नर को अपने अपने इजला में ज़रई इनकम टैक्स की रिकवरी जो है उसको 100% यकीनी बनाया जाए 30 जून तक। इस हवाले से मैं बताते चलूँ कि फैसलाबाद ने गुज़िश्ता साल की निस्बत हाल 17% कम रिकवरी की है, जबकि जंग 15%, टोबा टेक्सिंग 4% और चन्योड़ 2% कम रिकवरी कर सका है। ज़रई इनकम टैक्स की मद में फैसलाबाद का टारगेट जो है वो 270 मिलियन मुकर्रर था, जबकि जंग 151 मिलियन, टोबा टेक्सिंग 44 और चन्योड़ जो है 54 मिलियन का टारगेट जो है इन इजला का मौजूद था, जिन्हें अभी तक मुकम्मल नहीं किया जा सका। इस हवाले से डिविजनल कमिश्नर सिल्वर सईद का ये कहना था कि तमाम तर इजला के डिप्टी कमिश्नर जो है वो इस बात को यकीनी बनाएं कि 30 जून से कबल जो है मुकर्ररा टारगेट जो है उसे हर हाल में मुकम्मल किया जाए और ज़रई इनकम टैक्स जो है उसे मुकम्मल तौर पर वसूल किया जाए। जी वकास हमें बता रहे थे कि फैसलाबाद इंतजामिया को इनकम टैक्स का हदफ 100% करने की हिदायत। बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़ेंगे, आपको बताएंगे महकमा रेलवे ने करप्शन के रिकॉर्ड तोड़ डाले। ऑडिट रिपोर्ट में इंकशाफ। साल 2021 से 2022 में महकमा रेलवे में 71 अरब 16 करोड़ रुपए की बेज़ाब्तियों का इंकशाफ हुआ है। तफसीलात जानते हैं इमरान असलम से। जी इमरान, आगाह कीजिएगा।
بالکل محکمہ عادل کی جو رپورٹ ہے اس میں محکمہ ریلوے کے جو ہے مبینہ طور پر وسیع پیمانے پر کرپشن کے انکشافات ہوئے ہیں. سال 2021-22 میں محکمہ ریلوے میں 71 ارب 16 کروڑ میں تیزابی کا انکشاف ہوا ہے، جبکہ ترقیاتی کاموں میں خود بد کر کے ریلوے کو 6 ارب 96 کروڑ کا نقصان پہنچایا گیا. آڈٹ رپورٹ میں اہم انکشافات میں ظاہر کیا گیا ہے کہ ریلوے نے فیڈ کمپنی کو پنجاب ریونیو اتھارٹی کے ساتھ رجسٹر نہ کرنے سے 7 ارب 92 کروڑ کا نقصان پہنچایا. غیر ملکی قرضوں کو سود اور ایکسچینج ریٹ کی مد میں 29 ارب 75 کروڑ کا نقصان پہنچایا گیا. آڈٹ رپورٹ میں اہم انکشاف یہ بھی ہوا کہ پروجیکٹ پورا نہ ہونے پر 19 ارب 80 کروڑ کا نقصان پہنچایا گیا، جبکہ پینشن کارڈ اور نادرندگان سے عدم ادائیگی کی مد میں 13 ارب کا نقصان ہوا ہے، جبکہ غیر معیاری مٹیریل کی ادائیگی پر 319 ملین کا جو ہے وہ نقصان پہنچا گیا ہے. اور فیصلہ باد صوبہ بھر کی جو ریلوے کالونی ہے ان میں بجلی اور ٹرانسفارمر کی مد میں 200 ملین کا نقصان ہوا ہے. محکمہ عادل جلنے کی رپورٹ میں جو ہے تمام تر جو رپورٹ ہے وہ محکمہ ریلوے کے سی ایم کو بھی ارسال کر دیا ہے. بہت شکریہ عمران اپڈیٹ کرنے کے لیے. فیصل آباد ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن کی ہڑتال تیسرے روز بھی جاری ہے، جس کے سبب مریضوں کو علاج کی سہولتیں میسر نہ ہونے کے باعث شدید مشکلات کا سامنا ہے، جبکہ دوسری جانب ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی بل منظور ہونے تک ہسپتالوں میں کام نہیں کریں گے. آپ کو اپڈیٹ کریں ہڑتال کے حوالے سے. فیصل آباد میں ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن کی ہڑتال جو ہے وہ تیسرے روز بھی جاری ہے، جس کے سبب مریضوں کو علاج کی سہولیات میسر نہ ہونے کے باعث شدید مشکلات کا سامنا ہے. مشکلات کے حوالے سے بات کریں گے عزادار حسین سے. عزادار بتائیے گا مریض کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ جی بالکل، فیصل آباد کا سے اگر بات کی جائے، فیصل آباد میں الائٹ ڈی ایچ کیو جنرل اسپتال غلام محمد آباد، سمنا آباد، حسیب شہید کالونی 5 ہاسپٹل ہیں جہاں کے شعبہ بیرونی مریضوں میں کام بند کر کے ڈاکٹروں کی جانب سے جو ہے احتجاج کیا جا رہا ہے. تقریباً ان 5 اسپتالوں کے شعبہ بیرونی مریضوں میں اگر مزید دیکھا جائے کہ کتنے مریض آتے ہیں، تقریباً 13,000 سے زائد مریض یہاں پہ روزانہ کی بنیاد پہ علاج معالجے کے لیے رجوع کر رہے ہیں اور انہیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے کیونکہ ڈاکٹر سٹرائک پہ ہیں. میں اس وقت الائٹ اسپتال کے باہر موجود ہوں شعبہ بیرونی مریضوں کے. میں آپ کو دکھاؤں تو تالا لگا ہوا ہے یہاں پہ اور بند کیا ہوا ہے، اور جتنے بھی مریض آتے ہیں دیکھتے ہیں تالے کو اور واپس چلے جاتے ہیں. مریض بھی موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. کدھر سے آئے آپ؟ جی میں سید والے. کیا مسئلہ ہے؟ میرے بچے کے داڑھیں ختم ہو گئی چارے. آج تیسرا دن ہے مجھے آنے. 3 دن سے مسلسل آ رہے ہیں؟ مسلسل آ رہے ہیں. کیا کہتے ہیں یہاں پر؟ وہ کہتے ہیں کہ یہ ہڑتال ہے، 3 دن ہو گئے ہم نے نہیں. آپ کدھر سے آئے ہیں؟ میں پنڈی بٹیاں سے آیا ہوں. کیا مسئلہ؟ میرے داڑھاں ختم ہو گئی تو چڑیڑیوں سے میں چوتھا دن ہے. روز جدوں آنا بند ہوتا ہے پھر واپس چلا جانا. جی بالکل، یہاں پہ آتے ہیں دور کا سفر کر کے آتے ہیں، مگر جب یہاں پہ پہنچتے ہیں تو انہیں پتہ چلتا ہے کہ جو ہے ہڑتال ہے، اور ایک طرف تو کرایہ خرچ کر کے آتے ہیں اور دوسری طرف ٹائم کا جو ہے وہ ضیاع ہوتا ہے. ہمارے ساتھ ینگ ڈاکٹر ایسوسی ایشن کے عہدیداران موجود ہیں جو کہ سارے مناظر کو دیکھ بھی رہے ہیں، انہیں سے جانتے ہیں. ڈاکٹر صاحب دیکھ لیا کن مشکلات کا سامنا ہے؟ دیکھیں جی، ہمیں خود بھی ان کی تکلیف کا ہے کہ اندازہ ہے کہ یہ بڑی دور سے آئے ہیں. یہی تکلیف کا اندازہ اگر گورنمنٹ کر لے، ان کے حال پہ رحم کر لے، جو ہمارا سیکورٹی کا بل جو پینڈنگ پڑا ہوا ہے اسے کر دیں. آپ مجھے بتائیں گے جب ڈاکٹرز کی جانیں چلی جائیں گی تو کیسے کوئی ڈاکٹر کام کرے گا، کیسے ہماری فیمیلز کام کریں گی. 70% جو ہے وہ ڈاکٹرز کمیونٹی میں فیمیلز ہیں. اب ان کے پیرنٹس ہیں، ان کے ہسبینڈ ہیں، ان کے بھائی ہیں، ان کی مائیں ہیں، وہ بڑی انسیکیور فیل کر رہی ہیں کہ ہماری بچی جو ڈاکٹر سعد کے ساتھ ہوا اگر وہی ان کی بچی کے ساتھ یا کسی کو ہو جائے گا، کیسے کوئی بندہ اپنے بچوں کو اس حالت میں دیکھ سکتا. ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ ہم ان کا کام کریں، لیکن یہ رحم جو گورنمنٹ صرف پیشنٹس پہ کھا لے، انہی کے واری اگر بات نہیں سنتی پیشنٹس کو دے کے ہمارا سیکورٹی کا بل جو پینڈنگ پڑا اس کو اپروو کر دیں تو ہم ابھی سے ان کا علاج شروع کر دیتے ہیں. دیکھیں ڈاکٹر صاحب، اگر ملزمان تو گرفتار ہو چکے ہیں، ان کے اوپر 780 کی دفعات بھی لگ چکی ہیں ملزمان کے خلاف جو مقدمہ درج کیا گیا ہے. جب دہشت گردی کی دفعات لگ چکی ہیں تو آپ کو میں خیال اسٹرائک ختم کر لینی چاہیے، تو پھر سیکورٹی بل منظور ہوتا رہے گا جب پنجاب اسمبلی بحال ہوگی. دیکھیں عزادار بھائی، آپ کافی عرصے سے ہیلتھ کی بیٹ کریں، آپ کو پتہ یہ کوئی پہلا واقعہ پیش نہیں آیا. لاتعداد واقعات آتے ہیں کہ تسلسل چلتا آ رہا ہے. ہم ہمیشہ ہی ایسا کرتے ہیں، ہمیشہ گورنمنٹ کی بات مان لیتے ہیں، ان کے جانسے میں آ جاتے ہیں کہ ہم اپنی جو سروسز کو دوبارہ وہ آن کر دیتے ہیں، بحال کر دیتے ہیں. ہم اسی طرح ہی مریض دیکھنا شروع کر دیتے ہیں جیسے ہم روٹین میں دیکھتے ہیں. پھر ہمیں کیا خبر ملتی ہے کہ آپ کا بل آج کرتے ہیں، کل کرتے ہیں. اب مجھے یہ کہیں 2000 اپڈیٹ کرنے کے لیے رخ کریں گے چلڈرن ہسپتال لاہور میں ڈاکٹر کے ساتھ پیش آنے والے ناخوشگوار واقعے. جنگ کے ڈاکٹرز بھی سراپا احتجاج بن گئے. پی ایم اے کی جانب سے او پی ڈی میں کام بند کر دیا گیا. بات کر لیتے ہیں وسیم عزیز سے. وسیم بتائیے گا.
لاہور چلڈرن ہاسپٹل میں ڈاکٹر صاحب کے ساتھ پیش آنے والا ناخوشگوار واقعہ جنگ میں پی ایم اے کی جانب سے جو ہے وہ احتجاج کیا جا رہا ہے. ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹلس میں دیگر مراکز صحت پر او پی ڈی میں کام بند کر دیا گیا ہے. اسی حوالے سے میرے ساتھ صدر پی ایم اے ڈاکٹر اعجاز سلطان صاحب موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. سر بتائیے گا, پی ایم اے کی جانب سے احتجاج کیا جا رہا ہے, کیا کہنا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ کا. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ جو پچھلے دنوں چلڈرن کمپلیکس میں لاہور میں ایک واقعہ پیش آیا, تو میں آپ کو بتاؤں کہ میں اپنی پوری پروفیشنل لائف کے اندر میں نے اس طرح کی بربریت اور ظلم, ٹھیک ہے, چھوٹے موٹے واقعات ہو جاتے ہیں اٹینڈنٹ کے ساتھ پیشنٹ سے, لیکن اس طریقے سے 5 لوگوں کا ایک ٹیچنگ ہاسپٹل کے اندر آ کے اور ایک ڈاکٹر اور جو کہ آن ڈیوٹی ڈاکٹر ہے اس کے اوپر اس طریقے سے, اور پھر اس کو باتھ روم میں وہ ہمیں کہانی بیان کرتے ہوئی ہمیں وہ ہمارا دل جو ہے نا وہ ہم اتنے انریسٹ میں ہیں, اور پوری ہماری کمیونٹی اس واقعے کی وجہ سے انریسٹ میں ہے. اور اس کے بعد پھر ہم نے پہنچے اور ہماری جو رابطہ اپنی سینئر لیڈرشپ کے ساتھ بھی ہے. کل میں پی ایم اے پنجاب کی میٹنگ بھی میں اٹینڈ کر کے آیا ہوں لاہور میں جو تھی. تو ہمارے جو مطالبات اس کے اندر ہیں کہ ہمیں سیکورٹی پرووائڈ کی جائے. دیکھیے اس ٹائم پوری جو ڈاکٹرز کمیونٹی ہے اس کے اندر انریسٹ پایا جا رہا ہے, تو ہمیں جو سیکورٹی فل فور اور چھوٹا سا کام ہے, گورنر صاحب نے آرڈیننس پہ سائن کرنے, اس میں اسمبلی نہیں ہے, ظاہر لا پاس نہیں ہو سکتا, لیکن اس کو آرڈیننس تو جاری کر دیں, اس کے بعد جب اسمبلی آ جائے گی اس میں لا بنا دیں اس کو. جی بالکل, سیکورٹی جو ہے. بہت شکریہ وسیم اپڈیٹ کرنے کے لیے. بتائیں گے آپ کو, محکمہ خزانہ پنجاب نے پی ایف سی شیئر کے تحت فنڈز جاری کر دیے ہیں. فیصل آباد میونسپل کارپوریشن کے لیے 7 کروڑ 62 لاکھ, ضلع کونسل کے لیے 4 کروڑ 55 لاکھ روپے کے فنڈز جاری کیے گئے ہیں. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں, محکمہ خزانہ پنجاب نے پی ایف سی شیئر کے تحت فنڈز جاری کر دیے. فیصل آباد میونسپل کارپوریشن کے لیے 7 کروڑ 62 لاکھ. اور اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں عمران اسلم سے. جی عمران, تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا. کے تحت فیصل آباد میونسپل کارپوریشن اور ضلع کونسل کے لیے فنڈز جاری کیے گئے ہیں. فیصل آباد میونسپل کارپوریشن کے لیے جو ہے وہ 7 کروڑ اور 62 لاکھ کے فنڈز جاری کیے گئے ہیں, اور اسی طرح جو ہے وہ فیصل آباد ضلع کونسل کے لیے جو ہے وہ 4 کروڑ 55 لاکھ کے فنڈز جاری کیے گئے ہیں. محکمہ خزانہ پنجاب کی جانب سے فنڈز اجرا کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے. ماہانہ پی ایف سی شیئر اور جو ماہانہ سپلیمنٹری گرانٹ کے تحت محکمہ خزانہ کی جانب سے فنڈ جاری کیے گئے, اور ان دونوں ڈپارٹمنٹس کے سربراہان اور ڈسٹرکٹ اکاؤنٹ آفیسرز کو جو ہے وہ فنڈز اجرا کا امراسہ جاری کر دیا گیا ہے. ماہانہ سپلیمنٹری گرانٹ کے تحت جو 2 محکمے ہیں, ان لاگت سے جو ہے وہ اپنے ترقیاتی امور اور دیگر آفیشیل امور سر انجام دیں گے. ابھی محکمہ خزانہ پنجاب کی جانب سے ان دونوں بہت شکریہ عمران اپڈیٹ کرنے کے لیے. آپ کو بتائیں کہ جنگ میں محکمہ ہائی وے کے 4 سب ڈویژنز کی سڑکوں کی مرمت کے لیے اقدامات. مرمتی کام کے لیے ابتدائی طور پر 8 کروڑ 30 لاکھ روپے جاری کر دیے گئے. فنڈ سے مرمتی سامان کی خریداری ہو گئی. منصوبے پر کام کا آغاز رواں ماہ مکمل کیا جائے گا. آپ کو بتا رہے ہیں جنگ میں محکمہ ہائی وے کے 4 سب ڈویژن کی سڑکوں کی مرمت کے لیے اقدامات شروع. مرمتی کام کے لیے ابتدائی طور پر 8 کروڑ 30 لاکھ روپے جاری کر دیے گئے. فنڈ سے مرمتی سامان کی خریداری ہوگی. منصوبے پر کام کا آغاز رواں ماہ مکمل کیا جائے گا. آپ کو اپڈیٹ کر رہی ہیں, جنگ میں محکمہ ہائی وے کے 4 سب ڈویژنز کی سڑکوں کی مرمت کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں. اس حوالے سے ہم آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں, محکمہ ہائی وے سب ڈویژنز کی سڑکوں کی مرمت کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں. مرمتی کام کے لیے ابتدائی طور پر 8 کروڑ 30 لاکھ جاری کر دیے گئے ہیں. اویس خان اس حوالے سے بات بتائیں گے, ہمیں بتائیے گا اویس اس حوالے سے. بالکل, جنگ میں محکمہ ہائی وے کی جانب سے 4 سب ڈویژن کی مرمت کے لیے اقدامات کا عمل شروع کر دیا گیا ہے. مرمتی کام کے لیے ابتدائی طور پر 8 کروڑ لاکھ روپے کی رقم جاری کی گئی ہے. موجودہ جاری فنڈ سے مرمتی سامان کی خریداری کا ممکن کی جائے گی. سب ڈویژن جنگ کے لیے 3 کروڑ 36 لاکھ روپے جاری کیے گئے ہیں, جبکہ سب ڈویژن سورکوٹ احمد پور سیال اور 18 ہزاری کے لیے مجموعی طور پر 5 کروڑ روپے جاری کیے گئے ہیں. محکمہ ہائی وے کے مطابق پروجیکٹ پر کام رواں ماہ ہی مکمل کیا جائے گا, جس کے لیے جو ہے ٹینڈرنگ کا عمل بھی شروع کر دیا گیا ہے. اویس خان اپڈیٹ کر رہے تھے, شکریہ آپ کا. جنگ میں پبلک ہیلتھ انجینئرنگ کے 5 منصوبے سست روی کا شکار. 28 کروڑ روپے لاگت کے منصوبے کا 10% کام بھی مکمل نہ ہو سکا. فنڈز ہونے کے باوجود ٹف ٹائلز, نالی سولنگ اور واٹر سپلائی کے منصوبے لٹک گئے.
आपको अपडेट कर रही हैं। झंग में पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग के 5 मंसूबे सुस्त रवि का शिकार हो गए। 28 करोड़ रुपए की लागत से मंसूबों का 10% काम भी मुकम्मल ना हो सका। फंड्स होने के बावजूद टफ टाइल्स, नाली सोलिंग और वाटर सप्लाई के मंसूबे लटक गए। इसी पर बात करते हैं ब्यूरो चीफ झंग मोहम्मद रमजान मिर्जा से। जी रमजान, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये 28 करोड़ रुपए के 5 बड़े मंसूबे हैं जिनका बुनियादी तौर पर मकसद ये था कि मुख्तलिफ इलाकों के अंदर टफ टाइल्स, नाली, सोलंग और इसके साथ साथ वाटर सप्लाई समेत दीगर जो छोटी सहूलियात हैं और पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग इसके ऊपर बेहतर तौर पर काम कर सके। लेकिन फंड्स होने के बावजूद काम नहीं हो रहा। इसमें अहमदपुर सियाल जो है वो सबसे आगे है। 6 करोड़ रुपए से जायद के मंसूबे जो हैं उनके ऊपर 1% भी काम नहीं हो सका। झंग में जो यूनियन काउंसिल नंबर 17 है, इसके अलावा 53 है, 55 है, 25 है और भी मुतअद्दिद यूनियन काउंसिल्स हैं जिसके ऊपर सिर्फ 2% काम हो सका है। हमारे साथ शहरी मौजूद से बात भी करते हैं। अच्छा बताइएगा, क्या कहना चाहेंगे? काम नहीं हो रहा? जी बिल्कुल, हमारा जो शहर है ये पाकिस्तान का एक तारीखी शहर है, लेकिन इसमें जो तरक्याती काम है वो बिल्कुल ना होने के बराबर हैं। तो गुजारिश ये है कि हमारे शहर को भी जो शहरी बुनियादी हकूक़ हैं वो मुहैया किए जाएं, जिसमें सीवरेज का निज़ाम है, टफ टाइल्स हैं और सेहत के मुतल्लिक जो मसले मसाइल हैं। तो गुजारिश ये है कि सियासी रहनुमा और जो ज़िले इंतज़ामिया हैं वो कुछ इस तरफ तवज्जो दें और आवाम को जो उनके हकूक़ हैं वो बुनियादी हकूक़ वो फराहम किए जाएँ। हमारे साथ एक सोशल एक्टिविस्ट सरदार जसपाल सिंह हैं। सरदार जी, झंग के अंदर जो है वो निगरान वज़ीर आला बड़े फंड्स दे रहे हैं और तवक्को है आने वाले दिनों में बड़े मंसूबों के ऊपर काम शुरू हो रहा है। इससे पहले जो मंजूरियाँ हुई हैं उनके ऊपर काम होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, जिस वजह से शहर के अंदरून गलियों के अंदर मसाइल हैं। क्या कहना चाहिए? जी अस्सलाम वालेकुम। मैं तो जैसे झंग में कोई अरसा 7 साल से रह रहा हूँ और ये महसूस कर रहा हूँ कि जैसे सौतेली माँ जो है वो बच्चों के साथ जो सलूक करती है वो सलूक हमारे झंग के साथ हुआ है। जैसा कि झंग में जितने गलियां हैं, छोटी सड़कें हैं, तमाम तर टूट फूट का शिकार हैं। जैसे 1947 के बाद इन पे काम ही नहीं हुआ, इन पे फंड्स ही नहीं लगे। और हमारी बड़ी बदकिस्मती है हमारी गवर्नमेंट की कि हमारे पास फंड मौजूद है लेकिन उसको फिर भी नहीं लगाया जा रहा। तो इसमें बदनीति क्या है, हम आवाम को नहीं समझ आ रही है बात। वज़ीर आला से क्या अपील करेंगे? उनकी जानिब से कोशिशें जारी हैं। निगरान वज़ीर आला साहब से मैं एक ख़ुसूसी अपील करूंगा, जैसे कि उनका कुछ अरसा ताल्लुक झंग से रहा है तो वो झंग के सपूत होने का उनके ऊपर बहुत से फ़राइज़ हैं, वो अपना किरदार निभाएं और झंग के लिए एक्टिव हो जाएं। झंग का तो कोई पुरसाने हाल नहीं है। जी यकीनन इनका कहना है कि अब आखिरी उम्मीदें जो हैं वो निगरान वज़ीर आला से ही हैं, जिनकी पहले भी काविशों से जो है वो बड़े मंसूबों के ऊपर काम शुरू होने जा रहा है। तो वो मंसूबे जो कि इससे पहले शुरू किए गए रमजान अपडेट्स करने के लिए। बात करेंगे फैसलाबाद में सत्याना रोड से मुल्हिका सरकारी रिहायशी स्कीम का मंसूबा खटाई में पड़ गया। 238 रिहायशी स्कीम में तरक्याती काम शुरू ना हो सके। इस हवाले से हमें अपडेट करेंगे फसीन नकवी, बताइएगा। बिल्कुल, सत्याना रोड से मुल्हिका रहायशी स्कीम सरकारी स्कीम का जो मंसूबा है वो खटाई में पड़ चुका है और यहाँ पर ये 238 सरकारी स्कीम है सत्याना रोड के ऊपर मुल्हिका, जहाँ पर 21 साल गुजर जाने के बावजूद भी जो यहाँ के जो शहरी हैं, रहायशी हैं, उन्हें बुनियादी सहूलतें जो है वो मुयस्सर नहीं है। 2002 में इस मंसूबे की बुनियाद रखी गई थी, जिसे बजरिया कुरानंदाजी जो है वो इसकी अलाटमेंट की गई थी, लेकिन ताहाल 21 साल गुजर जाने के बावजूद ना तो यहाँ पर बिजली का कोई मुकम्मल मंसूबा है, ना ही गैस का नामो निशान है। और इसी के साथ साथ अगर जो सीवरेज की बात की जाए तो उसका निज़ाम भी जो है वो दरहम भरम हो चुका है। अगर मेरा कैमरा आपको दिखा सके, यहाँ पर ये पोल्स मौजूद हैं जो कि लगने थे, इसके बिल्कुल दूसरी जानिब जो है वो जितना भी सीवरेज का पानी है वो मौजूद है, लेकिन ताहाल किसी भी किस्म का जो यहाँ पर तरक्याती काम होने थे। सरकारी ये स्कीम है 3 मरले की, जिसके अंदर जो यहाँ के शहरी हैं उन्होंने मुस्तफ़ीद होना था, लेकिन 21 साल बाद भी पंजाब हाउसिंग एंड टाउन प्लानिंग एजेंसी की जानिब से ये 21 साल कबल जो है ये मंसूबा शुरू किया गया था, लेकिन बुनियादी सहूलतें ताहाल किसी भी किस्म की मुयस्सर नहीं हैं और जो मामला है वो खटाई में पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। और हुकूमत पंजाब की जानिब से PC1 जो है इसका तो मंजूर कर लिया गया था, लेकिन उसके बाद 21 साल बाद भी कोई एक्शन न लिया गया। आपका मुल्की बरामदात को 35 अरब डॉलर से ऊपर ले जाने का ख्वाब तो दूर, जबकि पिछले साल से भी कमी वाक़या हुई है। इदारा शुमारियात की जानिब से महीना मई की तिजारती रिपोर्ट जारी कर दी।
गई है। मजीद जानते हैं मोहम्मद बिलाल डोगर से। जी बिलाल, क्या बरामदात गुज़िश्ता साल थी और इस साल टारगेट से कितना फर्क है? जी बिल्कुल, हुकूमत की जानिब से माली साल के आगाज के अंदर एक टारगेट रखा जाता है कि हम मुल्क की बरामदात जो है 7 तक अबूर करेंगे और यहाँ तक लेके जाएंगे जो 35 से 37 अरब डॉलर रखी गई थी। और पाकिस्तान की तारीख में पहली बार पाकिस्तान पिछले साल जो है 32 अरब डॉलर को टच कर पाया था। लेकिन इस साल जो है अगर देखा जाए कुल अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक ताहाल 11 महीनों की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान की जो कुल बरामदात है वो 12% जो है वो डिक्लाइन का शिकार है। हम टारगेट से 12% पीछे हैं और ये एक बहुत बड़ा झटका है पाकिस्तान के लिए, क्योंकि पाकिस्तान बरामदात बढ़ाने की बजाय जो खसारे की तरफ बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। यकीनन तौर पे पाकिस्तान की बरामदी सेक्टर को जो है वो नुकसान दरपेश है। अगर मैं अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक आपको बताऊं कि पाकिस्तान की कुल 11 महीनों को गुज़िश्ता साल की बरामदात जो थी वो 28.5 अरब डॉलर से जायद थी 11 महीनों में, जबकि इस साल अभी तक 11 महीनों में पाकिस्तान 25 अरब डॉलर के करीब जो है वो अपनी बरामदात कर चुका। लेकिन इसी तनाजुर के अंदर पाकिस्तान ने अपना बहुत शुक्रिया बिलाल अपडेट करने के लिए। पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड की सुस्ती। तालीमी सेशन के 2 माह बाद भी 8वीं क्लास के बच्चों को साइंस और रियाजी की किताबें न मिल सकीं। 6 जून से गर्मियों की छुट्टियां, लेकिन बच्चों के पास पढ़ाई के लिए मुकम्मल किताबें ही मौजूद नहीं। इसी हवाले से बात करेंगे जहांगीर अशरफ से। जहांगीर, बताइएगा, छुट्टियां आ गई हैं लेकिन किताबें मौजूद नहीं हैं। टेक्स्ट बुक बोर्ड की तरफ से तमाम सरकारी स्कूल में बच्चों को मुफ्त किताबें फराहम की जाती हैं, लेकिन रवां तालीमी सेशन शुरू हुए 2 माह हो चुके, लेकिन 8वीं क्लास के जो तलबा हैं उनको साइंस और मैथ की किताबें नहीं मिल सकी, जिसके बायस बच्चों के 2 माह जो हैं वो खासे डिस्टर्ब रहे, क्योंकि बाकी किताबें मौजूद थी लेकिन साइंस और मैथ की किताबें मौजूद नहीं थी। 2 दिन बाद गर्मियों की छुट्टियां हो रही हैं, तो ऐसे में गर्मियों की छुट्टियों का जो काम दिया जाएगा उसमें बच्चों ने पढ़ाई कुछ नहीं की, लेकिन उन्हें काम करना होगा। बच्चों से बात करते हैं कि वो क्या कहते हैं इस हवाले से। किताबें नहीं मिली, 2 माह किस तरह से गुजारे, आप क्या कहते हैं? साइंस और मैथ की किताबें नहीं मिल रही, क्या कहते हैं, किस तरह से पढ़ाई की इन 2 माह में? हमें 2 माह में किताबें नहीं मिली। क्लासेस शुरू होकर 2 माह हो गए हैं। हमें मैथ की और साइंस की किताब नहीं मिल रही और बाहर से भी नहीं मिल रही थी, और हमें इसी तरह हमें मुश्किल हो रही है पढ़ने में। बिल्कुल, बच्चों को किताबें जो हैं वो सिलेबस चेंज होने के बाद नहीं मिल सकी। आप बताएं क्या कहते हैं? 2 दिन बाद छुट्टियां हो जाएंगी, छुट्टियों का काम मिलेगा, लेकिन अगर पढ़ाई नहीं की होगी आपने तो उसको छुट्टियों के काम में किस तरह से अंडरस्टैंड करेंगे? हमें 2 माह हो गए क्लासेस शुरू हुई हैं, तो हम सारे सब्जेक्ट का काम कर रहे हैं, लेकिन साइंस और मैथ का काम अभी बुक मिली वो काम नहीं करें तो हम एग्ज़ाम देने वो कैसे देंगे, वो हमें तो पता ही नहीं है। तो और किताबें जो चेंज कर दी हैं वो भी अचानक चेंज कर दी हुई हैं, तो बाहर से बाज़ार से भी मिल ली और हमारे पास भी नहीं है। सारे सब्जेक्ट का काम कर रहे हैं, लेकिन साइंस और मैथ की वो डिस्टर्ब हो रही है। जी बिल्कुल, बच्चे जो हैं वो 2 माह से क्लासेस अटेंड कर रहे हैं, लेकिन सिलेबस चेंज होने के बाद बच्चों को किताबें जो हैं वो साइंस किताबें ही मुयस्सर नहीं। बहुत शुक्रिया जहांगीर। चिन्योट में ख्वाजा सरों की तालीम के लिए पुलिस और महकमा तालीम में मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत। DPO वसीम राज और CEO एजुकेशन अथॉरिटी जफर इकबाल ने दस्तखत किए। ख्वाजा सरों ने फैसले को हुशाइन करार दे दिया। मजीद जानते हैं वकार भूमन से। जी वकार, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। पुलिस और महकमा तालीम के दरमियान ख्वाजा सराओं की तालीम के लिए मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए गए हैं। DPO चिन्योट और CEO एजुकेशन अथॉरिटी ने इस पर दस्तखत किए हैं। इस याददाश्त के तहत, मुफाहमती याददाश्त के तहत ख्वाजा सराओं को तालीम मुहैया की जाएगी। तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ की VSO समन चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं कि इनके ज़िला में कितने ख्वाजा सरा हैं जो इस तालीम की सहूलत को हासिल करेंगे। कितने आपके अब तक मेंबर्स हैं और इनकी तालीम के लिए आपके लिए ये जो काम किया जा रहा है, इक़दाम उठाए जा रहे हैं, क्या कहेंगे इस पर? सबसे पहले तो ये ज़िला चिन्योट में 13 ख्वाजा सरा हैं जो तालीम हासिल करना चाहते हैं। वैसे यानी कि 50 के करीब हैं, तो 13 हैं जो तालीम से महरूम हैं। वो चाहते हैं कि हम तालीम हासिल करें। पहले तालीम यानी कि हमारे जैसे लोगों को ना तालीम हासिल करने से महरूम थे। अब IG पंजाब का हदायत के मुताबिक एक MOU साइन किया है DPO साहब चिन्योट ने, जो ख्वाजा सरा तालीम हासिल कर सकते हैं उनके लिए एक स्कूल कायम किया गया है। अब तालीम हासिल करना हमारे लिए एक बहुत ज़्यादा आसानी बन चुकी है। आप भी पढ़ना चाहते हो? अब मैं पढ़ना चाहती हूँ, तालीम हासिल करना चाहती हूँ। ये जो काम किया गया है DPO साहब की जानिब से अच्छा है? हाँ जी, बहुत अच्छा है। हम बहुत उनके ना DPO साहब पे शुक्रगुजार हैं।
بالکل جی, چنیوٹ میں تقریباً 50 خواجہ سرا ہیں جو کہ تحفظ مرکز کے تحت ان کو مختلف بہت قسم کی شکریہ وقار اپڈیٹ کرنے کے لیے. توبہ ٹیکسنگ کے مریضوں کے لیے اچھی خبر. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی ہدایت پر توبہ ٹیکسنگ کے ڈی ایس کیو ہسپتال میں انتہائی نگہداشت وارڈ قائم کر دیا گیا. ایم ایس ڈاکٹر کاشف باجوہ کا کہنا ہے کہ اس سے پہلے سیریس مریضوں کو علاج کے لیے فیصل آباد جانا پڑتا تھا, اب مریضوں کو اپنے شہر میں ہی یہ سہولت میسر آئے گی. بات کریں گے احمد ندیم سے, بتائیے گا. توبہ ٹیکسنگ کے مریضوں کے لیے اچھی خبر سامنے آئی ہے. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن رضا نقوی کی ہدایت پر توبہ ٹیکسنگ کے ڈی ایچ کیو ہسپتال میں آئی سی یو وارڈ قائم کر دیا گیا. اس سے پہلے جو ہے توبہ ٹیکسنگ کے جو مریض ہیں ان کو فیصل آباد ریفر کیا جاتا تھا, تاہم انتہائی نگہداشت وارڈ قائم ہونے سے توبہ ٹیکسنگ کے جو مریض ہیں ان کو جو ہے وہ علاج معالجے کی سہولیات میسر آئیں گی. اس سے حوالے سے ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے توبہ ٹیکسنگ کے ڈی ایچ کیو ہسپتال کے ایم ایس ڈاکٹر کاشف باجوہ موجود ہیں, ان سے بات بھی کرتے ہیں. سر آپ بتائیے گا, آئی سی یو وارڈ انتہائی نگہداشت وارڈ قائم ہونے سے مریضوں کو کون کون سی علاج کی سہولیات میسر آئیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے ابھی آپ نے کہا کہ پنجاب گورنمنٹ کا بڑا اچھا اقدام ہے کہ اس نے ہر ڈسٹرکٹ کے لیول پہ ہمیں ہدایات دی ہیں اور ہم نے انشاءاللہ دن رات محنت کر کے آئی سی یو, سی سی یو اور ایچ ڈی یو انتہائی نگہداشت وارڈ دل کے انتہائی سیریس مریضوں کے لیے اور ایسے مریض جو میڈیکل کے پرابلم ہوتے ہیں اور ان کو بھی ضرورت ہوتی ہے زیادہ نگہداشت کی, ان کے لیے ہم نے 3 قسم کے وارڈ جہاں پر مرتب کیے ہیں ان کے مطابق. اور انشاءاللہ ہم اب جتنے بھی پیشنٹس ہوں گے جن کو کوئی ان چیزوں کی ضرورت ہے جس کے لیے ان کو فیصل آباد جانا پڑتا تھا اور ان کی دہلیز پر یعنی ان کے اپنے ڈسٹرکٹ میں یہ اویلیبل ہوں گی سہولیات. بالکل آپ نے ان کی بات احمد ندیم اپڈیٹ کر رہے تھے, شکریہ آپ کا. آپ کو بتائیں فیصل آباد میں ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج محمد اصفر خان نے ہیروئن اور افیون کی خرید و فروخت میں ملوث ملزم کو 2 بار عمر قید اور 18 لاکھ جرمانے کی سزا کا حکم دے دیا ہے. مجرم مرتضی کے خلاف تھانہ فیکٹری ایریا میں 9C کے تحت مقدمہ درج کیا گیا تھا. اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں تفصیلات ہاشر ورائز سے. جی ہاشر, آگاہ کیجیے گا. جی بالکل, ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج محمد اصفر خان کی جانب سے منشیات کیس کا جو فیصلہ ہے وہ سنا دیا گیا اور یہاں پر عدالت کی جانب سے اس مقدمہ کے اندر جو ملوث ملزم ہے مرتضی, اس کو 2 بار جو ہے وہ عمر قید اور جبکہ اس کے ساتھ ساتھ مجموعی طور پر 18 لاکھ روپے جرمانے کی سزا کا جو حکم ہے وہ دیا گیا ہے. ملزم کے خلاف 9C کی دفعات کے تحت جو ہے وہ مقدمات جو ہیں وہ مقدمہ درج کیا گیا تھا کیونکہ اس کے پاس سے 1000 سے زائد گرام سے زائد جو منشیات ہے وہ برآمد ہوئی تھی اور جو منشیات اس سے برآمد ہوئی تھی اس میں افیون اور ہیروئن جو ہے وہ شامل تھی اور دونوں کے جو منشیات ہیں یا دونوں جو نشے ہیں ان کے الزام میں جو ہے وہ سزائے موت اس کو عمر قید کا حکم جو ہے وہ دیا گیا ہے. افیون رکھنے کے جرم میں اس کو عمر قید اور اس کے ساتھ ساتھ 8 لاکھ روپے جرمانے کی سزا کا حکم جو ہے وہ دیا گیا ہے جبکہ ہیروئن رکھنے کے جرم میں بھی اس کو عمر قید اور اس کے ساتھ ساتھ 10 لاکھ روپے جرمانے کی سزا کا حکم جو ہے وہ دیا گیا ہے اور جرمانے کی عدم ادائیگی پر مجموعی طور پر 2.5 سال یہ جو مزید قید ہے وہ بھگتے گا. اس کے خلاف جو ملزم ہے جس کو اب سزا دی گئی ہے عدالت کی جانب سے, اس کے خلاف جو ہے وہ تھانہ فیکٹری ایریا کے اندر 2023 کے اندر مقدمہ جو ہے وہ درج کیا گیا تھا اور پولیس کی جانب سے جو چلان عدالت کے اندر پیش کیا گیا تھا اس میں پولیس نے یہ موقع. بہت شکریہ ہاشر اپڈیٹ کرنے کے لیے. آپ کو بتائیں کہ فیصل آباد لوئل پور میوزیم کی سیر اب دنیا کے کسی بھی کونے میں بیٹھ کر کی جا سکے گی. یہ کیسے ممکن ہوا جان لیتے ہیں خلزہ علاقت سے. خلزہ بتائیے گا. فیصل آباد لائل پور میوزیم میں تاریخ سے وابستہ بہت سی چیزوں کو رکھا گیا ہے, بہت سی چیزوں کو سنبھال کر رکھا گیا ہے, بہت سی ہسٹری جو ہے جس کے بارے میں ہم نہیں جانتے اسے سنبھال کے رکھا گیا ہے. فیصل آباد شہر کے جو لوگ ہیں وہ تو فیصل آباد میں آ کر جو ہے لائل پور میوزیم وزٹ کر سکتے ہیں. بہت سے ایسے لوگ ہیں جو اس شہر میں نہیں رہتے یا پاکستان میں نہیں رہتے, دنیا بھر میں جو لوگ ہیں وہ لائل پور میوزیم کا وزٹ کیسے کرنے ہیں, ان کے پاس وسائل نہیں ہیں, کیا ہے کیا اس حوالے سے کوئی کام کیا جا رہا ہے. میرے ساتھ اس وقت میوزیم انچارج لائل پور میوزیم موجود ہیں, اس حوالے سے مزید جانتے ہیں. ویب کے حوالے سے اگر دیکھا جائے بہت سے ایسے لوگ ہیں, میوزیم آنا ایک ایکسپینسز آتے ہیں. فیصل آباد شہر کا جو ایک رہائشی ہے وہ تو آسانی سے بآسانی آ جائے گا, لیکن دنیا کے کسی کونے میں اگر کوئی بندہ بیٹھا ہے اس نے لائل پور میوزیم کا وزٹ کرنا ہے تو وہ کیسے کرے گا؟ جی اس طرح کہ ہم نے اس سلسلے میں ایک میوزیم کی ویب سائٹ بنائی ہوئی لائل پور میوزیم .gov.pk کے نام سے. وہاں پہ آپ اس کو اوپن کریں گے تو وہاں پہ ایک لنک ہوگا ورچوئل ٹور کا, وہاں سے آپ اس کا میوزیم کا ورچوئل ٹور آپ دیکھ سکتے ہیں. اس میں آپ کو پورا میوزیم جو ہے اس ورچوئل ٹور میں نظر آئے گا اور ایگزیکٹ وہی جو ابھی اس کی جو سچویشن ہے, جو اس کی لوکیشن جس طرح کی ہے ابھی آپ وزٹ کریں گے سیم وہی آپ کو ویب سائٹ پہ بھی مل جائے گا. اس کے ساتھ یہ کہ ہمارا ڈیجیٹل کرنے کا جو پلان ہے اس میں یہ بھی ورچوئل ٹور کا بھی ہمارا ایک سٹیپ ہے, تو ہم نے اس کو بھی یہ
عوام پبلک کے لیے اس کو بنایا ہوا ہے، ویب سائٹ پہ ڈسپلے کیا ہوا ہے تاکہ لوگ اس کو ایزیلی ایکسیس کر سکیں، اور میوزیم اگر کوئی نہیں بھی آ سکتا ہے، وزٹ نہیں کر سکتا، تو گھر بیٹھ کے بھی اس کو ویو کر سکتا ہے۔ جی بالکل، فیصل آباد لال پور میوزیم کی اگر بات کی جائے، فیصل آباد لال پور میوزیم میں ویب کے حوالے سے کام کیا جا رہا ہے، ایڈوانسمنٹ آ گئی ہے کہ آپ گھر بیٹھے جو ہے لال پور میوزیم کا لائیو وزٹ جو ہے وہ کیسے کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے ابھی جانا ہے لال پور میوزیم جو ہے وہ اپنے ویب پہ لکھنا ہے، ورچوئل ٹور پہ جانا ہے اور لال پور میوزیم کو گھر بیٹھے خوب انجوائے کرنا ہے۔ کسی بھی پکچر کو لیاقت اپڈیٹ کر رہی تھیں، شکریہ آپ کا۔